body spray. खुशबू खींच लाए पास। ऑरेंज ट्रेन मंसूबा सियासी पुष्पनाही न होने से बेआसरा। एलडीए, मास ट्रांजिट अथॉरिटी और नेस्पाक की अदम दिलचस्पी। सबसे बड़े अवामी मंसूबे का तामीराती काम 31 जुलाई तक मुकम्मल होने का इम्कान मादूम। सुप्रीम कोर्ट ने तामीराती कंपनियों से 1-1 करोड़ की गारंटी तलब कर ली। मुकर्ररा मुद्दत तक काम मुकम्मल न होने पर रकम जब्त कर ली जाएगी। ऑरेंज लाइन मंसूबे की ताखीर का जिम्मेदार प्रोजेक्ट डायरेक्टर। हुकूमत ठेकेदारों से ब्लैकमेल हो रही है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है जो काम नहीं करता उसे उठाकर जेल में डाल दें। ताखीर पर फिक्रमंदी का इजहार। सूबाई महकमों को 238 अरब रुपए का डेवलपमेंट पैकेज दिया गया। 125 अरब के बजट में से 111 अरब रुपए इस्तेमाल हो सके। 25 में से 3 गुजरा के मातहत महकमों की कारकर्दगी 50% से जायद। तरक्याती बजट के हवाले से मार्च तक की रिपोर्ट जारी। वजीर आजम और वजीर आला काबीना में कोई तब्दीली करेंगे तो उसे कबूल किया जाएगा। सूबाई वजीर सेहत कहती हैं 34 अरब रुपए की अद्वियात खरीदी। लेडी हेल्थ विजिटर्स को बेहतर बनाने के लिए काम कर रहे हैं। सूबाई वजीर सेहत का दाइयों के निजाम की बेहतरी के हवाले से सेमिनार से खिताब। सबसे बड़ी वजारत दाखिला वजीर आजम से वापस ले ली गई। सबसे ज्यादा नालायक इमरान खान खुद हैं। मुस्लिम लीग नून का वजीर आजम के इस्तीफे का मुतालिबा। लीगी रहनुमा राना मशहूद कहते हैं कप्तान के जाने का वक्त आ गया है। साफ शिफाफ क़यादत का नारा बेनकाब। नए मुआवने खुसूसी पेट्रोलियम नदीम बाबर सुई गैस कंपनी के 80 करोड़ के नादाहिंदा। मुआवने खुसूसी की कंपनी ने इंटरनेशनल कोर्ट से केस हारने के बावजूद अदायगी नहीं की। महकमा सेहत में बड़े पैमाने पर तकर्रियां। डॉक्टर अकबर अली एमएस कोट ख्वाजा सईद टीचिंग अस्पताल तैनात। डॉक्टर गुलजार हुसैन एमएस नवाज शरीफ अस्पताल यकी गेट मुकर्रर। डॉक्टर शौकत हुसैन को एमएस गवर्नमेंट टीचिंग अस्पताल शाहदरा लगा दिया गया। पैदाइशी आर्ज़ाए कल्ब में मुब्तला बच्चों का मुफ्त इलाज। चिल्ड्रन अस्पताल में बगैर सर्जरी इलाज की सहूलत फराहम। 21 बच्चों का जदीद तरीके से मुफ्त इलाज। डीन अस्पताल प्रोफेसर मसूद सादिक कहते हैं सालाना बुनियाद पर सैकड़ों बच्चों का मुफ्त इलाज किया जाएगा। जिद्दत का सफर मगर आहिस्ता आहिस्ता। जाली ट्रांसफर का खात्मा, रेवेन्यू में इजाफा। महकमा एक्साइज स्मार्टनेस की जानिब रवां दवा। बायोमेट्रिक सिस्टम से गाड़ी ट्रांसफर करने की मंजूरी। सिस्टम लॉन्च करने की तैयारी शुरू। पुलिस ऑर्डर 2002 में आईजी की पोस्टिंग का दौरानिया 3 साल। अमजद जावेद सलीमी का 6 माह बाद ही तबादला। साबिक आईजी के तबादले का इकदाम हाई कोर्ट में चैलेंज। दरख्वास्त गुजार का कहना है हुकूमत ने 8 माह में 3 आईजी ट्रांसफर कर दिए। डीआईजी ऑपरेशंस ने 2 इंस्पेक्टर्स को एसएचओ तैनात कर दिया। इंस्पेक्टर मेहदी काजमी एसएचओ कोट लखपत मुकर्रर। इंस्पेक्टर आमिर डोगर को एसएचओ शालीमार तैनात कर दिया गया। पंजाब में तालीम का एक और बाब बंद होने के करीब। पेप स्कूलों का मुस्तकबिल डामाडोल। 5 अरब का माली खसारा। महकमा स्कूल एजुकेशन से मतलूबा फंड्स मांग लिए गए। फंड्स न मिलने पर स्कूल बंद करने का इंदिया। बल्दिया लाहौर और पंजाब हुकूमत में तनाव। नुकसान अवाम का। स्ट्रीट लाइट से लेकर टफ टाइलिंग तक तमाम तरक्याती काम बंद। चेक एंड बैलेंस के नाम पर महकमा बल्दियात के मुख्तलिफ हथकंडे। स्ट्रीट लाइट्स मंसूबे के टेंडर में अदम शिरकत से टेंडर टेक्निकल ग्राउंड पर मनसूख। तहरीके इंसाफ की जानिब से नया बल्दियाती एक्ट लाने की तैयारियां। बल्दियाती नुमाइंदों ने नए कानून के मुसव्वदे को यकसर रद्द कर दिया। कहते हैं मुंतखब नुमाइंदों का इस्तेहकाक मजरूह किया जा रहा है। वजीर बल्दियात बशारत आजा कहते हैं साबिक हुकूमत ने मफलूज इदारे बनाकर मफलूज ही छोड़ दिए। पहली बार 40 अरब से ज्यादा तरक्याती बजट रखा गया है। पंजाब का बल्दियाती निजाम तहलील होने के आखिरी मराहिल में दाखिल। पंजाब असम्बली का इजलास 22 अप्रैल को तलब। नए बल्दियाती निजाम का मुसव्विदा कानूनी पेश किया जाएगा।
واسا ملازمین شو کاز جاری کرنے پر سیخ پا، ہیڈ آفس کا گھیراؤ، چیئرمین واسا کے خلاف نعرے، گیٹ پر دھاوا، شو کاز واپس لینے کا مطالبہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا سینٹرل جیل کوٹ لکھپت کا دورہ، قیدیوں کے ڈیٹا کو آن لائن کرنے کے سسٹم کا افتتاح کیا، خواتین قیدیوں کے لیے مخصوص ڈائننگ ہال کا بھی افتتاح، کنٹرول روم کا دورہ، کچن کا معائنہ کیا، کھانے کی کوالٹی چیک کی۔ وزیر اعلیٰ نے شجرکاری مہم کے تحت جیل میں پودا بھی لگایا، معمولی جرائم میں قیدیوں کی سزا میں 2 ماہ کی کمی کا اعلان۔ ادھر وزیر اعلیٰ کا اوورسیز پاکستانی کمیشن کا دورہ، افسران اور ملازمین کی حاضری اور موجودگی چیک کی۔ قائم مقام گورنر چودھری پرویز الہی سے چیئرمین ہلال احمر خالد مقبول کی ملاقات، پرویز الہی کی ہلال احمر پنجاب کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ صوبائی ٹاسک فورس برائے انسداد پولیو کا اجلاس، چیف سیکرٹری یوسف نسیم کھوکھر کہتے ہیں انسداد پولیو مہم میں غفلت برداشت نہیں کی جائے گی، ڈپٹی کمشنرز کو اضلاع میں انسداد پولیو مہم کی خود نگرانی کرنے کی ہدایت۔ شہریوں کی صحت سے کھیلنے والے منہ زوروں کو لگام، فوڈ اتھارٹی کا سبزہ زار میں ملاوٹی مسالہ جات کی فیکٹری پر چھاپا، 30,000 کلو مضر صحت مسالہ جات برآمد، جعلی مسالہ جات آمد رمضان سے قبل مارکیٹ میں سپلائی کیے جانے تھے۔ ینگ ڈاکٹرز کا میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوشنز ایکٹ کے خلاف تحریک کا اعلان، مجوزہ قانون کو کالا قانون قرار دے دیا، وائی ڈی اے رہنماؤں کی پریس کانفرنس، 23 اپریل سے غوث الاعظم روڈ بند کرنے کا اعلان۔ شہباز شریف فیملی کے لیے منی لانڈرنگ کے الزام میں گرفتار ملزمان کے جسمانی ریمانڈ میں توسیع، دونوں ملزمان 2 مئی تک نیب کے حوالے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے میری اپیل ہے کہ وہ کچھ ایسا کریں کہ ہم اپنے پسندیدہ جانوروں کو دیکھ سکیں۔ زو میں جاتا ہوں لاہور زو، وہاں پر کچھ بھی دیکھنے کو نہیں ملتا، سانپ کے پنجے کب سے خالی ہیں، سوزی بھی اب نہیں ہے۔ انکل سی ایم چڑیا گھر کی رونقیں لوٹا دیں، سٹی 42 کی زو بحالی دستخطی مہم میں این ڈی اسلامیہ ہائی اسکول کے طلبہ بھی شریک، بلیک پینتھر، سفید شیر، سفید ہرن اور شتر مرغ منگوانے کا مطالبہ۔ گواہوں کے تحفظ کے لیے قانون نافذ ہو چکا، مقدمات کی فوری اور بہتر فیصلے کرنے میں مدد ملے گی، ججز تربیتی ورکشاپ سے جسٹس محمد قاسم کا خطاب، ورکشاپ میں ڈی جی اکیڈمی نذیر احمد گجانہ بھی شریک ہوئے۔ تحصیل شالیمار اسسٹنٹ کمشنر آفس میں کھلی کچہری، شہریوں کی عدم دلچسپی، افسر زیادہ سائلین کم، 7 درخواستیں موصول ہوئیں، ڈی سی لاہور صالح سعید نے عوام کے مسائل سنے، ایڈیشنل ڈی سی ہیڈ کوارٹر اسسٹنٹ کمشنر سٹی کینٹ شالیمار سمیت دیگر بھی موجود رہے۔ نجی ہسپتال میں داخل نائب صدر کنٹونمنٹ بورڈ شیخ شاہد گھر منتقل، شیخ شاہد طبیعت خرابی کے سبب 4 روز سے ہسپتال داخل تھے۔ اراضی تنازع پر قتل ہونے والے 4 افراد کی نماز جنازہ ادا، یو سی چیئرمین محمد افضل اور دیگر کے قتل پر علاقے کی فضا سوگوار۔ شہر بھر میں مسیحی برادری کی جانب سے گڈ فرائیڈے مذہبی عقیدت و احترام سے منایا گیا، مسیحی عبادت گاہوں میں خصوصی عبادات کا اہتمام، پادری جوسف شہزاد نے گڈ فرائیڈے کے موقع پر خصوصی عبادت کروائی، خصوصی عبادات میں مسیحی برادری کی بڑی تعداد میں شرکت۔ پنجاب حکومت مسیحی برادری کی ایسٹر کی خوشیوں میں شریک، مستحق مسیحی افراد میں چیک تقسیم کرنے کی تقریب، وزیر صنعت اسلم اقبال نے 79 مسیحی افراد میں چیک تقسیم کیے۔ امریکن لائسیٹیف آفس کے زیر اہتمام الحمرہ ہال میں سالانہ فیری ٹیل میلہ، طلبہ کی معروف ڈرامہ اینک والا جن پر شاندار پرفارمنس، طلبہ نے ڈزنی لینڈ کی مختلف کہانیوں پر بھی پرفارم کیا۔ امریکن لائسیٹیف کی چیئرمین ذیشان راجہ نے بچوں کی پرفارمنس کو خوب سراہا۔ ایکسپو سینٹر میں بگ بیڈ وولف کی جانب سے کتاب میلہ، آرٹ، سائنس، تاریخ، معیشت، بزنس اور فکشن سمیت مختلف موضوعات پر کتابوں کے سٹالز لگائے گئے، کتب بینی کے شوقین افراد نے من پسند لکھاریوں کی کتابیں خریدی۔ اور برازیل میں پاکستان کی عظمت کے جھنڈے گاڑنے والی ریسلنگ ٹیم کے وطن واپسی،
3 रुकनी टीम ने इवेंट में सोने के 2 और चांदी का 1 तमगा जीता। एयरपोर्ट पर अजीजो अकारिब ने इस्तकबाल किया। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मैस ट्रांजिट मंसूबा ज़बूहाली का शिकार है। ऑरेंज लाइन मंसूबा 3.5 साल बाद भी नामुकम्मल है। ऑरेंज लाइन का पैकेज 2 और 3 हुकूमत के लिए दर्दे सर बन गया। अधूरे कामों के बायस मंसूबा 31 जुलाई 2019 को भी नहीं चलाया जा सकेगा। ऑरेंज लाइन मंसूबा LDA मैस ट्रांजिट अथॉरिटी और नेस्पाक की नाअहली की भेंट चढ़ गया। LDA ने इलेक्शन के बाद बगैर किसी वजह मंसूबे की अदायगियां रोक दी। PTI की हुकूमत ने पहले मंसूबे का ऑडिट और फिर सुप्रीम कोर्ट के एक्शन पर दोबारा काम शुरू करने का ऐलान किया। मंसूबे का कोई सियासी वाली वारिस ना होना भी ताखीर का बायस बना। LDA इंजीनियरिंग विंग ने 1 साल तक ऑरेंज लाइन की ट्रेनों का टेंडर ही ना किया, जबकि ऑरेंज लाइन के लिए मुख्तस 10 अरब का रिवॉल्विंग फंड भी रोके रखा। कॉन्ट्रैक्टर्स को 1.5 अरब से जायद अदायगियां मुसलसल इल्तिवा का शिकार हैं। जराये के मुताबिक DG LDA और चीफ इंजीनियर अदायगी के लिए दस्तखत करने को तैयार नहीं। इससे कबल कॉन्ट्रैक्टर्स ने अप्रैल 2019 में सिविल वर्क्स मुकम्मल करना था। पैकेज 1 और 4 पर काम खुश असलूबी से जारी रहा, जबकि पैकेज 2 और 3 पर गैर संजीदा काम से चाइनीज भी नाला है। 16 अप्रैल को सप्तान फजल हलीम ने काम की सुस्त रवि की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई थी।